क्या आप जानते हैं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी के फंदे पर चढ़ाने वाले चीफ जस्टिस मौलवी मुश्ताक हुसैन से कुदरत ने कैसे इंतकाम लिया? जुल्फ़िकार अली भुट्टो के सेक्रेटरी के तौर पर काम करने वाले जस्टिस मुश्ताक की भुट्टो साहब से ऐसी क्या लड़ाई थी कि उनके दौर में उन्हें मुल्क से बाहर रहना पड़ा? मौलवी मुश्ताक और मलिका तरन्नुम नूर जहां के माबैन किस नौयत के ताल्लुकात थे? और हाँ, क्या ये सच है कि जस्टिस मौलवी मुश्ताक का जनाजा उठा तो शहद की मक्खियों के हमले के बायस दोस्त अहबाब और करीबी रिश्तेदार भी उनकी मैयत लावारिस छोड़कर भाग निकले? तो दोस्तों, आज की वीडियो में लाहौर हाई कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस और जनरल ज़ियाउल हक के ब्लू वाइट मौलवी मुश्ताक हुसैन की जिंदगी से मुतालिक 20 फैक्ट्स शेयर किए जाएंगे। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स और मैं हूँ किंजा फरमान। मेरे इंस्टा अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो लेट्स बिगिन। नंबर 1, आप जस्टिस मौलवी मुश्ताक हुसैन के नाम से जुड़े लफ्ज मौलवी से इस गुमान में ना रहे कि ये जज साहब कोई मौलवी थे। ना तो उनका चेहरा बारिश था और दाढ़ी मुंडे। जस्टिस मौलवी मुश्ताक हुसैन किसी मस्जिद के मौलवी भी नहीं थे, बल्कि मौलवी तो उनकी ज़ात बरादरी थी। नंबर 2, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि मौलवी मुश्ताक हुसैन 1965 में उस वक्त के पाकिस्तानी फॉरेन मिनिस्टर जुल्फ़िकार अली भुट्टो के सेक्रेटरी के तौर पर जिम्मेदारी निभाते रहे। नंबर 3, मौलवी मुश्ताक हुसैन सदर पाकिस्तान फील्ड मार्शल अयूब खान के दौरे हुकूमत में कानून और पार्लिमानी अमूर की वजारत में 1963 से 1964 तक बतौर सेक्रेटरी काम करते रहे। नंबर 4, जब सकूत ढाका के बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो पावर में आए तो भुट्टो साहब ने चंद वजूहात के बायस जस्टिस मौलवी मुश्ताक हुसैन को तरक्की देने से इनकार कर दिया। वो अलग बात है कि लाहौर हाई कोर्ट में एक तवील अरसे तक बतौर जज खिदमात देने वाले मौलवी मुश्ताक हुसैन सबसे सीनियर जज थे। भुट्टो साहब के दौर इक़्तिदार में मौलवी मुश्ताक ने मायूस होकर लंबी छुट्टी ली और वो स्विट्जरलैंड जाकर रहने लगे। नंबर 5, जनरल ज़ियाउल हक के मार्शल लॉ के बाद भुट्टो साहब नवाब मोहम्मद अहमद खान कसूरी के कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिए गए तो यहाँ एक बार फिर से जस्टिस मौलवी मुश्ताक हुसैन की एंट्री हुई। जनरल ज़िया पहले से जानते थे कि मौलवी मुश्ताक भुट्टो से शदीद नफरत करते हैं। तब ज़ियाउल हक ने मौलवी मुश्ताक हुसैन को लाहौर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस लगा दिया। नंबर 6, जस्टिस के एम समदानी ने भुट्टो की जमानत की दरख्वास्त मंजूर कर ली तो इसके फौरी बाद चीफ जस्टिस मौलवी मुश्ताक ने भुट्टो साहब का मुकदमा लाहौर हाई कोर्ट मुंतकिल करते हुए अपनी सरबराही में बेंच कायम कर दिया। नंबर 7, मौलवी मुश्ताक हुसैन ने लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की हैसियत से वजीर आजम पाकिस्तान जुल्फ़िकार अली भुट्टो पर कत्ल के इल्ज़ाम का हसास तरीन मुकदमा सुना। नंबर 8, किताबों में तहरीर है कि पेशी के दौरान मौलवी मुश्ताक का भुट्टो साहब से रवैया इंतहाई सख्त होता था। वो भुट्टो को सिर्फ नाम का मुसलमान कहते हुए अक्सर उनकी तज़हीक करते। नंबर 9, साबिक वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ट्रायल के दौरान ये वाक़या बहुत मशहूर है कि एक मौका पर चीफ जस्टिस मौलवी मुश्ताक ने फाइल भुट्टो के वकील MD अवान के मुंह पर दे मारी थी। नंबर 10, कामरान शाहिद के वालिद एक्टर शाहिद की मौलवी मुश्ताक हुसैन के साथ देरना वाबस्तगी थी तो दूसरी जानिब भुट्टो साहब भी उनके महबूबे नज़र। याद रहे कि अदाकार शाहिद की बहन और मौलवी मुश्ताक हुसैन की भांजी एक दूसरे की देवरानियां थी। भुट्टो साहब की फांसी वाले फैसले से एक रात पहले शाहिद साहब मॉडल टाउन में जस्टिस मौलवी मुश्ताक हुसैन के घर पहुंच गए और उनको भुट्टो की फांसी का फैसला ना लिखने की इस्तदा की। चूंकि मौलवी मुश्ताक इंतहाई गुस्से वाले थे, वो शाहिद की बात सुनकर और ज्यादा हाइपर हो गए और उनसे कहा, गेट आउट फ्रॉम माई हाउस। अदाकार शाहिद बताते हैं कि मेरी शक्ल उस वक्त रोने वाली थी। मैं उठा और जाते हुए उनसे ये आखिरी बात की, सर मरना तो फिर सभी को है। नंबर 11, पाकिस्तानी तारीख में 18 मार्च 1978 का दिन अहमियत का हामिल है क्योंकि इसी रोज चीफ जस्टिस मौलवी मुश्ताक हुसैन की सरबराही में 5 रुकनी फुल बेंच ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो के लिए सजाए मौत का फैसला सुनाया। सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला बरकरार रखा जिसके बाद 4 अप्रैल 1979 को जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी के फंदे पर लटका दिया गया।
یہاں میں اختصار کے ساتھ نواب قصوری قتل کیس ڈسکس کرتی چلوں۔ ایک زمانہ تھا کہ نواب محمد احمد قصوری وزیر اعظم پاکستان ذوالفقار علی بھٹو کے خاص الخاص ہوا کرتے تھے۔ چند اختلافات پر بھٹو نے پیپلز پارٹی کی انقلابی ایم این اے نواب احمد خان قصوری کو فکس اپ کرنے کی دھمکی دی۔ تعلقات میں اتنا بگاڑ آ چکا تھا کہ نواب قصوری 73 کے آئین پر دستخط نہ کرنے والے اکلوتے ممبر آف پارلیمنٹ تھے۔ 10 نومبر 1974 کی رات نواب احمد خان قصوری ایک شادی کی تقریب سے واپس آ رہے تھے۔ ان کا بیٹا گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا۔ جب گاڑی لاہور شادمان گول چکر کے پاس پہنچی تو نامعلوم افراد نے گولیوں کی بوچھاڑ کر دی۔ نواب قصوری شدید زخمی ہوئے۔ ان کا بیٹا تیزی میں گاڑی بھگا کر ہاسپٹل پہنچ تو گیا، لیکن اس وقت بہت دیر ہو چکی تھی۔ نواب قصوری کا بیٹا وہاں سے سیدھا اشرے پولیس اسٹیشن پہنچا اور قتل کی FIR درج کروانے لگا۔ جب تھانے دار نے ملزم نامزد کرنے کو کہا تو اس نے وزیر اعظم بھٹو کا نام لے دیا۔ یہ سن کر تھانے دار کی ٹانگیں تھر تھر کانپنے لگی۔ بات IG پنجاب سے ہوتی ہوئی وزیر اعلیٰ غلام مصطفیٰ کھر اور بھٹو صاحب تک پہنچی۔ ذوالفقار علی بھٹو کانفیڈنٹ تھے کہ ان کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ پائے گا۔ یہی وجہ تھی کہ انہوں نے ہنستے ہوئے یہ ہدایات دی کہ چلو اسے میرے خلاف FIR کاٹ لینے دو، جلد یہ معاملہ بھی ٹھنڈا ہو جائے گا۔ نمبر 12، جنرل ضیاء الحق کے دور میں جسٹس مولوی مشتاق حسین پر نوازشات کی بارش کی گئی۔ وہ کچھ عرصے تک چیف الیکشن کمشنر رہے۔ بعد ازاں انہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایڈ ہاک جج بھی لگا دیا گیا۔ نمبر 13، قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کے بعد الذوالفقار تنظیم نے جسٹس مولوی مشتاق کو جان سے مارنے کا منصوبہ بنایا۔ 25 ستمبر 1981 کو جمعۃ المبارک کے روز جسٹس مولوی مشتاق چودھری ظہور الہی کی کار میں سفر کر رہے تھے۔ راستے میں 4 نامعلوم افراد نے ان پر سٹین گن سے گولیوں کی بوچھاڑ کر دی۔ اس فائرنگ کے نتیجے میں چودھری ظہور الہی اور ان کا ڈرائیور نسیم موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے، جبکہ مولوی مشتاق حسین بچ نکلے۔ اس قتل کی ذمہ داری میر مرتضیٰ بھٹو نے قبول کر لی اور کہا کہ یہ ان کی تنظیم الذوالفقار کی کارروائی ہے۔ چودھری ظہور الہی کو جس گاڑی میں شہید کیا گیا تھا وہ گاڑی آج بھی ظہور پیلس گجرات کی گیراج میں کھڑی ہے۔ اس کار پر کلاشنکوف کی گولیوں کے نشان آج بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ نمبر 14، گورنمنٹ کالج لاہور کے سابق پروفیسر مظفر بخاری کے آرٹیکل کے مطابق جسٹس مولوی مشتاق ماڈل ٹاؤن کے B بلاک میں رہتے تھے اور وہ ریٹائرمنٹ کے چند سال بعد بہت لاغر ہو گئے تھے۔ چلنے پھرنے سے معذور تھے، انہیں سرکاری سیکیورٹی ملی ہوئی تھی۔ نمبر 15، جسٹس مولوی مشتاق حسین سے جب ان کے آخری دنوں میں بھٹو فیصلے کا پوچھا گیا تو وہ خاموش ہو جاتے اور ان کے چہرے پر اداسی صاف دکھائی دیتی۔ وہ کہا کرتے تھے کہ میں تو اب چند دنوں کا مہمان ہوں، سوچتا ہوں خالق حقیقی کا سامنا کیسے کر پاؤں گا۔ بھٹو صاحب کے معاملے میں مجھ سے انصاف نہیں ہوا۔ دراصل میں کسی وجہ سے بھٹو صاحب سے ناراض تھا۔ اسی انتقامی جذبے کے تحت میں نے وہ فیصلہ دیا جس کی یاد میرے لیے عذاب بن چکی ہے۔ نمبر 16، اہلیان لاہور اس بات کی گواہ ہیں کہ بھٹو کو سولی پر لٹکانے والے جسٹس ریٹائرڈ مولوی مشتاق حسین کے جنازے پر شہد کی مکھیاں کیسے حملہ آور ہوئیں۔ جنازے میں شریک لوگ خود کو بچاتے ہوئے بھاگ نکلے اور مولوی مشتاق کی میت سڑک پر لاوارث پڑی رہی۔ چند گھنٹے بعد گھر سے کمبل لا کر میت کو لپیٹا گیا اور پھر جا کر جنازہ پڑھایا گیا۔ ایسا بھی بتایا جاتا ہے کہ بھگدڑ مچنے سے 4 لوگوں کی موت بھی واقع ہو گئی تھی۔ نمبر 17، اداکار شاہد مولوی مشتاق حسین کے سفر آخرت کے حوالے سے بتاتے ہیں کہ میں ان کے جنازے میں سب سے آگے تھا۔ ان کے ساتھ جسٹس سید نسیم حسن شاہ، جسٹس انوار الحق سمیت کئی ججز اور سیاسی شخصیات بھی تھیں۔ شاہد کی مکھیوں کا حملہ ہوا تو سبھی ججز کو مکھیوں نے کاٹا، لیکن اداکار شاہد بچے رہے۔ شاہد بتاتے ہیں کہ جب میں نے دیکھا کہ کوئی جج کہیں گر رہا ہے تو کوئی کہیں بھاگ رہا ہے تو میں سوچنے لگا، یا اللہ، ایک انصاف تو بھٹو کیس میں ان لوگوں نے کیا تھا اور ایک انصاف آج تو ان سے کر رہا ہے۔ نمبر 18،
मौलवी मुश्ताक हुसैन की निजी जिंदगी की बात करें तो उनका खानदान आज़ादी से पहले मशरकी पंजाब के जलंधर शहर में आबाद था। यहीं रहते हुए उन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम मुकम्मल की। नंबर 19, क़याम पाकिस्तान के बाद मौलवी मुश्ताक हुसैन अपनी फैमिली के हमरा लाहौर आकर रहने लगी और शोबा तदरीस से वाबस्ता हो गए। साल 1950 में वो पंजाब यूनिवर्सिटी के लॉ कॉलेज में बतौर लेक्चरर पढ़ाने लगे। मौलवी मुश्ताक हुसैन शोबा तदरीस से तो वाबस्ता थे ही, लेकिन वो साथ में लाहौर हाई कोर्ट में प्रैक्टिस भी किया करते। नंबर 20, अर्ली 50s में नौजवान वकील मौलवी मुश्ताक और उस दौर की सफ़े अव्वल की एक्ट्रेस और सिंगर नूरजहां का एक मुकालमा किताबों में मिलता है। ये 1953 की बात है कि जब मलिका तरन्नुम नूरजहां ने सिविल कोर्ट में अपने शौहर शौकत हुसैन रिजवी के खिलाफ तनसीखे निकाह का मुकदमा दायर किया। तब मौलवी मुश्ताक हुसैन शौकत हुसैन रिजवी के वकील थे। अदालत में जिरा के दौरान मौलवी मुश्ताक ने नूरजहां पर क्रिकेटर नजर मोहम्मद से मुबैना ताल्लुकात के इल्जामात लगाए तो भरी अदालत में नूरजहां ने मौलवी मुश्ताक को मुखातिब करते हुए कहा, मेरे नज़र के साथ ऐसे ही ताल्लुकात रहे हैं जैसे तुम्हारे साथ। खैर, मौलवी मुश्ताक ये केस हार गए। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आप भुट्टो साहब के अदालती कत्ल के एक और किरदार चीफ जस्टिस सैयद नसीम हसन शाह के बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ ऊपर क्लिक करें। जनरल रानी की लाइफ स्टोरी जानने के लिए यहाँ नीचे, और बुशरा मानिका के फैक्ट्स आपको यहाँ मिलेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करें, इलेक्शन बॉक्स सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियोस देखते रहें। अल्लाह हाफिज़ और नासिर।